बहुत सारे लोग आए, अल्हम्दुलिल्लाह सबको फ़ायदा भी हुआ। और आज माशाल्लाह बहुत सारे लोग आए, नए लोग भी आए। हमारा मकसद है यहाँ पर आने का कि रूहानी इलाज किस तरह होता है और किस तरह करना चाहिए। रूहानी यानी रूह का इलाज, रूह की ग़िज़ा। जिस तरह इंसान की जिस्म की ग़िज़ा खाना है, इसी तरह इंसान की रूह की ग़िज़ा कुरान है। कुरान जितना सुनोगे, जितना पढ़ोगे, उससे तुम्हारी रूह खुश हो जाएगी, एकदम ठंडी और अच्छी हो जाएगी, तुमको खुशी लगेगी। बहुत सारे लोग कुरान सुनते तो रोने लग जाते हैं। हम पूछते भाई क्यों रो रहे हो, तो बोले कुरान सुन के रोना आ गया हमको, एक अजीब सी कैफियत हो गई। यानी इसका मतलब ये था कि उनकी जो दिल के अंदर जो रूह की ग़िज़ा कम थी, तो ये कुरान सबसे बेहतर इलाज है। और आज की तारीख में बहुत सारे आपको नॉलेज मिलेंगे, बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो कुरान के बहाने, इलाज के बहाने लोगों को लूट रहे हैं, फंसा रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं। और फिर तुम उनके पास जा के वो लोग तावीज़ दौरे करके, जादू करके हमारा ईमान भी ख़राब कर रहे हैं। पहली बात है, जादूगर के पास जाने वाला भी जहन्नम में, ये कुरान का फैसला है। जो जादूगर है वो तो जहन्नम में जाएगा ही जाएगा, और जादूगर के पास जाके अपना सवाल भी करेंगे तो वो भी जहन्नम में जाएगा, उसकी भी कोई हिसाब किताब नहीं, सीधा जहन्नम। तो हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है, हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है। और जिसे अल्लाह काफ़ी नहीं है, उसे कोई दुनिया की ताकत कुछ नहीं कर सकती उसके लिए। और जिसे कुरान शिफा नहीं देगा, उसे दुनिया की कोई ताकत शिफा नहीं दे सकती। तो वह नुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि शिफा, कुरान हमारे लिए रहमत भी है और शिफा भी है, दवा भी है, रास्ता भी है, सब हर चीज़ कुरानी है। लोग अब किसी के पास आप जाएंगे, सवाल करेंगे बाबा मुझे ये प्रॉब्लम है। आप मैंने एक बार कल भी बताया था, आप आज भी बहुत सारे लोग नए आए, इसकी वजह से मैं फिर से दोबारा यही बात बोलूँगा। आप सवाल करेंगे कि मेरा कारोबार नहीं हो रहा, कुछ बताओ मौलाना, कुछ अमल बताओ, कुछ तस्बीह बताओ। सवाल वो कर रहा है जो नमाज कभी नहीं पढ़ता, सवाल वो करता है जिसे अल्लाह खुदा का खौफ ही नहीं है, सवाल वो करता जो हराम खाता है, सवाल वो करता जिसे हलाल हराम की तमीज़ भी नहीं है। वो सवाल कर रहा है कि मौलाना मुझे बरकत ही नहीं, पैसे यहाँ इतने आते मुझे टिकते जितने मिले पैसे मेरे पास, वो टिकेंगे कैसे पैसे, वो पैसे पहले हलाल के है क्या। अभी सवाल करते कि इसके लिए कुछ बताओ, कुछ रास्ता बताओ, कुछ तस्बीह बताओ। फिर बाबाओं के पास जाते हैं, फिर वो बताएंगे तुम्हारा कारोबार में प्रॉब्लम ये कि तुम्हारे घर में प्रॉब्लम है। कल भी मैंने बात बताया था, दो चार लोगों ने यही बात मुझे आके बोले, मौलाना तुमने जो बात बोले वही बात हमको बाबा लोगों ने बोले कि तुम्हारे घर में प्रॉब्लम है। फिर उन्होंने हमको बोले एक घर का उतारा करना पड़ेगा, बंदिश करनी पड़ेगी। 25,000 रुपये का बोले इतना लंबा लीज दिया बोले हाथ में, फिर 4 कोने में 4 नींबू डाला, अंडे डाला, किले मारा, तावीज़ गाड़ा, मेरा कोई भी फायदा नहीं हुआ। तावीज़ एक तसल्ली है, क्या है, दिमाग में एक तसल्ली है, इलाज नहीं है। दिमाग में खाली बिठा क्या हो, मेरे तावीज़ है, मुझे कुछ नहीं होगा। लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो 50-50 साल, 20-20 साल, 30-30 साल पहले में तावीज़ लगा के घूम रहे हैं, इलाज ही नहीं हो रहा। हमारे पास ऐसे ही लोग आते हैं जो 20 साल, 25 साल, 30 साल घूम तक के हमारे पास आते हैं, और हम लोग तावीज़ तो नहीं देते, तावीज़ निकाल के लेते हैं और बोलते तुम्हारा तावीज़ में इलाज नहीं है। असल में कुरान पढ़ना है, कुरान में शिफा है। तुम जितना ज़्यादा कुरान पढ़ेंगे उतना ज़्यादा तुम्हें फ़ायदा होगा। अगर किसी को नज़र है, आप कुरान पढ़ते जाओ, आपको नींद आएगी। बहुत सारे ऐसे लोग हो गए यहाँ पर जो कुरान पढ़ते पढ़ते उनको नींद आएगी। ये नींद का आना ही नज़र है, नींद का आना, मतलब कुरान एक ऐसी चीज़ है, वो मज़ा आती है, पढ़ते जाओ। जिसको नींद आ रही है तो समझ जाने का उसको नज़र है, फिर उसने क्या करने का, ज़बरदस्ती कुरान पढ़ने का, पढ़ते फिर उसको ना गुस्सा आते जाएगा, ऑटोमेटिक गुस्सा आएगा कि वो पढ़ रहा है ना, फिर उसको उल्टियाँ भी हो जाती है, इसको मोशन शुरू हो जाते हैं और जिसके बाद हाजिरी शुरू हो जाती है। नज़र का दूसरा नाम जादू है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नज़र आदमी को कब्र में ले जाती है और ऊँट को हंडी में ले जाती है। नज़र इतनी खतरनाक है, इसलिए फरमाया अपने कामों को राज में रखने से अल्लाह की मदद हासिल होती है। ऐसे कितने लोग हैं जिनके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, इसलिए ताकि वो लोग बनने से पहले पूरा मोहल्ले खानदान में बता देते कि मेरा ये कल काम होने वाला है, कल मेरा टोकन गिरने वाला है, कल मेरा इंटरव्यू है, कल मेरा फला होने वाला है। उसका कल आता ही नहीं, क्यों? वो जिसको बोल रहा है वो हसद कर रहा है, हसद। कोई ऐसी चीज अल्लाह के रसूल ने फरमाया क़यामत से पहले मेरी उम्मत कत्ल व गारत से मरेगी नहीं, जितनी हसद और नजर से बर्बाद होगी। इसलिए अपने कामों को राज में रखने का। और बच्चे का बर्थडे मनाते हैं, कई ऐसे बच्चे मेरे पास फोटोस है, वीडियोस है, बर्थडे मनाती है, दूसरे दिन बच्चा बीमार, इतना बीमार कि 2-2 लाख, 3-3 लाख, 5-5 लाख रुपए खत्म, और बच्चा ऐसा हो जाता है। और कई के बच्चे तो चल भी गए दुनिया से।
تو نظر سے بچنے کا طریقہ یہ کہ اپنے کاموں کو راز میں رکھنے ہیں، جتنا کوشش کر سکتے ہیں ہم کر سکتے ہیں نظر سے بچنے کے لیے، ٹھیک ہے کہ نہیں. باقی یہاں بابا کے پاس جا کے اس کے پاس جا کے میرا کاروبار نہیں چل رہا، کچھ وظیفہ ہوتا ہو تعویذ دو رہے تو بابا کے ہاتھ میں کچھ نہیں، نہ ہمارے ہاتھ میں. رزق اللہ موت اللہ، رزق اللہ موت اللہ. ہمارے یقینی کی کمزوری ہے، فلاں آدمی دے گا، فلاں آدمی سے جائے گا تو ہمیں فائدہ ہوگا، تو یہ یقین کا معاملہ ہے، سمجھے کہ نہیں. شفا اللہ کے ہاتھ میں، شفا نہ ہمارے ہاتھ میں نہ ڈاکٹر کے ہاتھ میں. کتنے ایسے ڈاکٹر ہے ہوتے ہیں، وہ تو ایک زبردست ڈاکٹر ہے، وہ ایک نمبر ماہر ڈاکٹر ہے، کینسر کا سب سے اچھا علاج کرتا. کتنے لوگ وہاں اچھے ہوئے اور بہت سارے لوگ اچھے نہیں ہوتے. اس کا مطلب یہ نہیں ڈاکٹر اچھا ہے، وہ شفا اللہ کے ہاتھ میں، اس کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو تعویذ جو ہے نا، تمہارے گھر میں جتنے بھی ہیں سب نکال کے دیکھو. آپ کسی کے پاس جائیں گے سب سے پہلے تمہارے ساتھ ماں کا نام پوچھے گا، تمہارا نام پوچھے گا، فوٹو مانگے گا. تو فوٹو نام سے کیا لینا دینا تمہاری بیماری سے؟ یہ سب جادوگر لوگ ہیں، سب جادوگر لوگ ہیں. کہ اتارے کے بہانے کئی لڑکیوں کے ساتھ میں غلط حرکت بھی یہ لوگ نے کرے. ہمارے پاس ایسے ہزاروں پیشنٹ نے بولا کہ مولانا فلاں فلاں نے میرے ساتھ اتارے کے بہانے یہ سب کام کیا، سمجھے کہ نہیں. تو یہ فراڈ ہے. دم اور رقیہ یہ شریعت میں جائز ہے. دم اور رقیہ اللہ کے رسول نے ہمیشہ دم ہی کیا ہے. دم جو حدیثوں میں ذکر ہے قرآن میں، اور جو قرآن میں جو شفا کی آیتیں ہیں، اور جو حدیثوں میں جو نظر کی دعائیں ہیں، آپ بچوں پہ پڑھو، خود پر پڑھو، دوسروں پہ بھی پڑھو. اور خود ہمارے پاس بھی آنے کی ضرورت ہے. میں تو بار بار بولتا ہوں لوگوں کو، میں تو ہم لوگ کے پاس نہیں بتاؤ، تم خود جو ہے گھر پہ رقیہ کرو، نماز پڑھ کر پہ سنتے رہو. انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا، انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا. جنات کچھ نہیں کرتے، تم ڈرو گے وہ ڈرائیں گے. جنات کچھ کرتے نہیں، تم ڈرو گے تو ڈرائیں گے. اپنے کو ڈرنے کا نہیں. ہم اشرف المخلوقات، ہم فرشتوں سے افضل ہے، سمجھے کہ نہیں. تو جنات ہم سے کچھ کریں گے نہیں. تم جتنا ڈرو گے ڈرائے گے. اور جنات انہیں کو پکڑتے زیادہ جو ہلکے من کے ہلکے دل کے ہوتے ہیں، سمجھے کہ نہیں. میں کہیں بولتا ہوں ہاں میرے میں گھس نہیں گھستے، وہ ہلکے من کے لوگوں پہ جاتے ہیں، سمجھے کہ نہیں. تو کیا کرنے کا آپ لوگوں کو. دوسری بات مائنڈ سیٹ، مائنڈ سیٹ. کیونکہ تم ایک بابا کے پاس گئے، اس نے بھی بولا تمہارے میں جادو ہے. دوسرے کے پاس گئے، اس نے بولا میں جادو ہے. تیسرے کے پاس گئے، اس نے بھی بولا جادو ہے. اسی طرح 10 بار 10 جگہ پہ گئے، سب لوگوں نے کیا بولے؟ جادو. کیوں؟ تم تو بکرا بننے کے لیے ان کے پاس گئے تھے، تو وہ تو بکرا بنائیں گے. جادو جادو جب تک نہیں بولیں گے ان کی دکان بھی چلنا چاہیے. تو دکان چلے گی کیسے؟ دکان ایسی چلتی، جادو بول بول کے 5 دو 10 دو 25 دو 50 دو. ابھی ابھی میرے پاس کسی پیشنٹ نے 100 لاکھ روپے بھی دے دے کے گئے بابا کے پاس، علاج نہیں ہوا. کہ تمہارا مائنڈ سیٹ ہو گیا کیا کہ یار جادو لیکن جاتا کیوں نہیں. ہمارے پاس آتے ہیں بولا جادو نہیں، تیرا دماغ سیٹ ہو تو پاگل ڈاکٹر کے پاس جا، تیرا علاج کر، تجھے کچھ بھی نہیں ہے. یہ قرآن ایک ایسی چیز ہے. ابھی میں رقیہ کروں گا نا، الحمدللہ جس کو بھی پرابلم رہے گا، جسے نظر ہے سر درد ہو جائے گی، گھبراہٹ ہو جائے گی. پیٹ میں جادو ہے، الٹی کی فیلنگ ہو جائے گی. جین ہے تو حاضر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ سب سے بہتر. ہم ہماری زبان سے آپ کو کچھ بھی بولیں گے نہیں، تم خود بتائیں گے کہ تم کو کیا کیا بیماری ہے. تو کیا کرنے کا انشاءاللہ؟ صبح شام کے جو اذکار ہے، منزل چھوٹنا نہیں چاہیے اپنی زندگی میں. صبح شام منزل اور استغفار کثرت سے، اور نماز کی پابندی. اللہ سے گڑ گڑا کے مانگنے کا، اللہ محدود خزینہ کا مالک. تو اللہ سے مانگتے رہنے کا، انشاءاللہ سب کام آسان ہوں گے. ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے. مسجد میں جاؤ، مسجد میں نماز پڑھو، اللہ سے مانگو. گھر میں مستورات اپنی دعا کر سکتی ہے. صدقے سے کام کرنے کا. بیمار ہے تو صدقے سے علاج کرو، اللہ کے رسول نے فرمایا. اگر گھر میں کوئی بیمار ہے تو صدقے سے علاج کرنے کا، اور رقیہ سب سے بہتر اس کا علاج ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ابھی میں زیادہ ٹائم لوں گا، پبلک بھی زیادہ ہے اور وقت بھی کم ہے اپنے پاس. گلے میں جس کے تعویذ ہے سب جمع کرو. جس کے گلے میں تعویذ ہے سب جمع کرو. مستور اپنے ایک لیڈیز کری ہوتی تعویذ جمع کرو. آدمی میں کھڑا ہوتے تعویذ جمع کر دے. گلے میں، ہاتھ میں، کمر میں، پیر میں. شرما مت، بنداس نکال دو. سب تعویذ نکال دو، بنداس نکال کے دے دو. بچے لوگ کے گلے میں جتنی بھی تعویذ ہے، خالہ ابا سب لوگ تعویذ نکال دو. تعویذ اصل میں قرآن اصل میں پڑھنا ہے، قرآن لٹکانا نہیں ہے. اللہ نے قرآن پڑھنے کے لیے دیا ہے، گلے میں لٹکانے کے لیے نہیں دیا ہے. تو یہ تعویذ وغیرہ آج کے بعد توبہ، کوئی تعویذ کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے لیے اللہ کافی ہے. اللہ نے موت، حیاتی، زندگی، بیماری اللہ نے تمہارے لکھ دی ہے. وہ آپ کو تو آنی ہی آنی ہے، ٹھیک ہے. لیکن جادو جن حق ہے، وہ تو آئیں گے، لیکن اس کا صحیح طریقہ علاج وہ ہے رقیہ شرعیہ. سمجھیں گے؟ یہ تعویذ وغیرہ سب آج کے بعد گھر میں جتنی بھی سب تعویذ نکال کے پھینک دو. قرآن گھر میں ہے نا، کافی ہے. قرآن سے بہتر اور کیا چیز ہو سکتی ہے. سورہ بقرہ گھر میں ٹی وی لگایا کرو، تلاوت کیا کرو، انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے.
अभी मोबाइल सबके साइलेंट करो, जिसकी भी मोबाइल है, आंखें बंद करो, दोनों हाथ की मुट्ठी बंद करो और दिल में शिफा की नियत कर लो। बिल्कुल आंखें नहीं खोलना। मैंने कल भी बताया था कि आंखें ना खोले। जिसके ऊपर भाई पर हाजिरी आ गई, सब लोग उसको देख रहे हैं, तो सामने वाले को मत देखो, तुम अपना देखो। ठीक है, इंशाल्लाह सब लोग आंखें बंद करके बैठेंगे। पानी की बोतल, पानी। किसी पे हाजिरी आ जाएगी तो डरने का नहीं, कुछ नहीं होता, भागने का नहीं, अपनी जगह बैठे रहो, कोई जिन किसी को ट्रांसफर नहीं होता। ठीक है, अगर होगा तो इंशाल्लाह बैठे अपन इधर।